जी दोस्तों, नमस्कार। मैं देवेंद्र चौहान। दोस्तों, मैं डॉक्टर रहा हूँ। मैं एंग्जाइटी से स्ट्रगल किया हूँ। एंग्जाइटी एक ऐसी बीमारी है जो जिसके ऊपर पड़ेगी वही समझ पाएगा बेचारा। दूसरे को देखने वाले से लोग दूसरे को देखने वाले कहते हैं कि मजाक कर रहा है। इसमें मजाक की कोई बात नहीं है। जिसके ऊपर पड़ता है वही जान पाता है। आदमी खड़ा रहता है लेकिन उसके अंदर में, उसके दिल दिमाग में क्या 24 घंटा चलता है वही जान पाता है। इतना हद तक बेचारा सोच लेता है एंग्जाइटी का पेशेंट, मत पूछो। बहुत आगे तक सोच लेता है और हमेशा निगेटिव सोचता है, कभी पॉजिटिव नहीं। जब एंग्जाइटी जब पूरी तरह से आदमी को अपने आगोश में कर लेती है ना, तो आदमी बहुत परेशान हो जाता है। उसको कहीं चैन न लगता है, न चैन से खाना खाता है, न चैन से भोजन करता है, न चैन से किसी से बात कर पाता है। उसको हमेशा घबराहट होती है, डर लगा रहता है। अब क्या होगा, अब क्या होगा। अकेले नहीं रहना चाहता है। न अकेले में आदमी अकेले में वो कहीं जाना भी नहीं चाहता है। अकेले में गाड़ी भी नहीं चलाता है। अकेले जाऊंगा तो मुझे कुछ हो जाएगा तो कौन हमें बचाएगा। न अकेले बाहर जाना चाहता है, न अकेले खेत में जाना चाहता है। अकेले में वो रहना नहीं चाहता है। हमेशा हॉस्पिटल की तरफ नज़र उठा के देखता है कि हॉस्पिटल बाजू में है कि नहीं, हमें कुछ हो जाएगा तो कोई हमें बचाएगा, कहे क्यों नहीं, मेरे साथ कोई है कि नहीं। लेकिन दोस्तों, ये बहुत खतरनाक चीज़ है। मतलब बीमारी है, लेकिन इसको बीमारी नहीं कहते, इसके मन का डर कहते हैं। एक छोटी सी डर आदमी अपने अंदर उतार लेता है। किसी घटना होने पर आदमी धीरे धीरे सोच सोच के बढ़ा लेता है। वो इतना जल्दी निकलता भी नहीं है जितना आदमी सोच के जब बढ़ा लेता है। बढ़ाने के बाद वो हमेशा उल्टा सीधा सोचता है। फिर सोचते सोचते इतना बड़ा कर लेता है कि हॉस्पिटल भागता है। हॉस्पिटल वाले मना करते हैं, डॉक्टर साहब मना करते हैं। फिर भी डॉक्टर साहब 1-2 घंटे के लिए आदमी सही हो जाता है, 1 दिन के लिए सही हो जाता है, फिर उसी हालत में पड़ जाता है। फिर वही हालत, एक ही बात, फिर पहले जैसे हो जाता है। बहुत परेशान हो जाते हैं। एंग्जाइटी वाले बेचारे बहुत परेशान हो जाते हैं। इसलिए मैं कहता हूँ, वो एंग्जाइटी, फोबिया, स्ट्रेस सब एक ही है। छोटा बड़ा वही रहता है। बहुत डेंजर है वो। अगर संभाला नहीं जाए तो दिन का चैन, नींद नहीं लगना, बिस्तर से उठ के भागना। कभी आदमी सोचता है मेरा सर दर्द कर रहा है, कभी आदमी सोचता है सीना दर्द करता है, कोई भी सोचता है हाथ दर्द करता है, कभी सोचता है पैर दर्द करता है, कभी सोचता है आंख दर्द करता है। ये हो गया, वो हो गया, ये हो जाएगा तो क्या करूँगा, वो हो जाएगा तो क्या करूँगा। बहुत परेशान हो जाता है आदमी, बहुत परेशान हो जाता है। इसका एक ही सलूशन है कि जिस चीज़ से, दोस्तों बता रहा हूँ, आप लोग ध्यान से सुनिए। इस एक ही सोल्यूशन उसका, जिस चीज़ से डर लगता है वही चीज़ करना। मतलब हिम्मत बढ़ाना। मतलब आपको आरती देखने से डर लगता है, आरती को ध्यान से देखिए, फेस करिए, कोशिश करिए। हॉस्पिटल जाने डर लगता है, हॉस्पिटल जाइए। डॉक्टर से बात करने से डॉक्टर बात करिए। मतलब जो चीज़ से इंसान को डर लगता है वही करेगा, धीरे धीरे वो सही हो जाएगा। अकेले रहने से डर लगता है, अकेले रहने की कोशिश करिए। अंधेरे में जाने से डर लगता है, अंधेरे में जाइए, तब तो हिम्मत बढ़ेगा। वो एक दिन में नहीं बढ़ता है। एंग्जाइटी बढ़ने में टाइम लगता है। आज जब धीरे धीरे टाइम लगता है, उसको निकलने में भी टाइम लगेगा, क्योंकि हमने फेस किया है भाइयों, दोस्तों, हमने फेस किया है। इसलिए मैं कहूँगा कि आप लोग धीरे धीरे इसको निकालिए। अकेले रहिए, अकेले रहने की आदत डालिए, ग्रुप में मत रहिए। धीरे धीरे निकल जाएगा। ये बहुत बड़ा रोग नहीं है। एकदम रिकवर कर लोगे, एकदम शरीर के अंदर। मेरे को मान लीजिए कि 2020 से चला सा 25 चला है। 4 साल स्ट्रगल किया हूँ, 4 साल। मेरी एक अच्छी खासी पान की दुकान केरला में चलती थी।
ہم نے اس دکان کو اس کے چکر میں نہیں مطلب ہم نے دکان تو چلا رہا تھا، لیکن وہی ٹائم ایک ہمارے بڑے متر ہیں وہ نوکری دینے کے لیے بولے، میں بولا چلو چھوڑو پان کی دکان، گاؤں میں رہیں گے، مرے یا زندہ گاؤں میں رہیں گے، تو اسی لیے ہم نے ان کے چکر میں دکان اور گھر فلائٹ سے گھر گیا، نوکری کے چکر میں پیسہ جمع کیا، دکان بھی برباد ہو گیا، میں بہت برباد ہو گیا اس کے چکر میں۔ اگر ہمیں انگزائٹی نہیں ہوا ہوتا، یہ فوبیا کارڈیو فوبیا ہوا تھا، ریئل میں ہمیں کارڈیو فوبیا مطلب ہمیں ہارٹ اٹیک ہو جائے گا تو ہمارا کیا ہوگا، یہی میرا اصلی ڈر یہی تھا۔ پھر انگزائٹی میں آدمی یقین کرنے لگتا ہے، ہمارے ہاتھ پیر ہلتا ہے، پیر درد کرتا ہے، اس پہ آدمی اپنے شریر پہ بہت دھیان دینے لگتا ہے، اسی لیے ڈر گھس جاتا ہے۔ یہ کچھ ہے نہیں، بس ہمت کرو، جس چیز سے ڈر لگتا ہے وہی چیز بار بار دہراؤ، صحیح ہو جاؤ گے۔ ٹائم لگے گا، صحیح ہونے میں ٹائم لگے گا، اس سے میں آپ لوگوں سے کہوں گا کہ محنت کرو، یہ لمبی گہری سانس لو، ایک کپال بھاتی کرو، انولوم ولوم کرو، تھوڑا دوڑنا بہت ضروری ہے، دوڑو، لمبی سانس لو، روکو چھوڑو، یہ اچھی بات ہے، بہت مست چیز ہے۔ انگزائٹی ہونا بھی ضروری ہے، کیونکہ جو آدمی انگزائٹی ریکور کر کے آگے نکل گیا بہت آگے جائے گا، اتنا کلیئر ہے، کیونکہ آدمی ہر چیز فیس کر لیتا ہے، اس کے اندر سے ڈر ختم ہو جاتا ہے۔ انگزائٹی بھی ہونا بہت ضروری ہے انسان کو، کیونکہ میرے اندر انگزائٹی ہوا تھا، میں نے ڈر کو ختم کر لیا، اب میں دھیرے دھیرے اپنے کیریئر کی طرف بڑھ رہا ہوں، اور میں بہت خوش ہوں اور مست ہوں، سوستھ ہوں، سب لوگوں سے مل جل کے اب رہتا ہوں، سب ہمارے اپنے ہیں۔ پریشانی ہے بہت، انگزائٹی میں کسی کا بات ہوتا اچھا نہیں لگتا ہے، کچھ بولتا ہے تو غصہ آتا تھا، بہت بی پی بڑھتا تھا، الٹا سیدھا ہوتا تھا، لیکن آپ لوگ بھی ڈریے گا مت، جس چیز سے ڈر لگتا ہے وہی کریے، بار بار یہی بات دہرا رہا ہوں، جس چیز سے ڈر لگتا ہے وہی کریے، جہاں جانے سے ڈر لگتا ہے وہیں جائیے، ہاں مست رہیے، سوستھ رہیے بھائیوں، بہت خطرناک ہے یہ چیز، یہ بھی ہے انگزائٹی سے جو ریکور کر لیا وہ بہت آگے تک جائے گا، اتنا پکا ہے، یعنی اپنے ڈر کو ہتھیار بناؤ، بہت مست چیز ہے۔ ڈر سے اگر باہر نکل گئے تو پکا ہے کہ کوئی آپ کو سکسیز ہونے سے روک نہیں پائے گا، اور بھگوان سب کو نہیں انگزائٹی دیتا ہے، اسی ایک آدمی کو دیتا ہے انگزائٹی، اسی آدمی کو دیتا ہے جو دنیا میں کچھ کر سکے، سنبھال سکے، جو انگزائٹی اور فوبیا سے باہر نکلا وہی دنیا میں سب سے آگے گیا، جتنے امیر بنے ہیں سب انگزائٹی سے باہر نکلے ہیں تب امیر بنے ہیں۔ کوئی بھی آدمی فوبیا انگزائٹی سے جب تک باہر نہیں نکلے گا، کمفرٹ زون سے باہر نہیں نکلے گا، وہ آدمی کبھی امیر نہیں بن سکتا ہے۔ گرنا بہت ضروری ہے، جب تک انسان گرے گا نہیں تب تک انسان آگے نہیں بڑھے گا۔ اس لیے آپ لوگوں کے لیے میں ایک شاعری بولنا چاہوں گا، اور شاعری کدھر گئی بھائی، تو میں یہی بولوں گا، اور آپ لوگ بھی مست رہیں، سوستھ رہیں، اور ریکور کریں گے، آپ لوگ محنت کریے بس۔ جی نمستے، ہمارا چینل کو سبسکرائب کریے، اس میں اور بھی باتیں ہیں، میرے ساتھ کیا کیا گھٹنا ہوا، میں پوری گھٹنا وستار سے بتاتا رہوں گا آپ لوگوں کو، میں ویڈیو ڈالوں گا تو آپ لوگوں کے پاس پہنچے گا، اسی لیے آپ لوگ لائک شیئر اور سبسکرائب کریے، تاکہ جتنے بیچارے انگزائٹی سے جوجھ رہے ہیں، انگزائٹی سے اور فوبیا سے جوجھ رہے ہیں، وہ لوگ اچھے ہو جائیں گے میرے بات سن کے۔ بس یہ صرف ڈر ہے، کوئی روگ نہیں ہے، صرف ڈر ہے، ڈر کو باہر کریے اور زندگی جیجیے خود سے۔ یہ دوائی ایک بیکار ہے، 2 دن 4 دن کے لیے دوائی کھاؤ گے پھر وہی شروع ہو جاتا ہے، دوائی مشکل ہے، یہ ایک صحیح ہوتا ہے لیکن اپنے آپ سے صحیح ہوتا ہے، کوئی ڈاکٹر کوئی فزیشین صحیح نہیں کر پائے گا، اتنا پکا ہے، ٹھیک ہے۔